एक दिन में बच्चा बढ़ के जवान हो जाता है ऐसा भी नहीं होता, और एक दिन में ही ऋतु में परिवर्तित हो जाना ऐसा भी पॉसिबल नहीं है। तो जब ये सब पॉसिबल नहीं है तो ये सिस्टम इतना जबरदस्त है कि एक दिन में जो हमको देने वाला है वो एक दिन में नहीं देगा। वो सिस्टम अपना काम कर रहा है, वो टाइम लगेगा। सिस्टम को पहले आप लोग समझ लो, सिस्टम काम क्या कर रहा है। सिस्टम यहाँ पे इतना कुछ हमको दे रहा है। सिस्टम ने क्या दिया हमको, यहाँ पे पैसे निकालने के लिए एटीएम कार्ड की सुविधा दे। क्रिप्टो करेंसी, क्रिप्टो करेंसी हम लोग पहले कर रहे थे, ठीक है। जिन लोगों ने दूसरी क्रिप्टो करेंसी में निवेश किया और जिन लोगों ने हमारे सिस्टम को मान करके इसको फॉलो किया, देखो कितना जमीन आसमान का फर्क है, एकदम उछाल आया हमारी क्रिप्टो करेंसी में। और ज्यादा दिन नहीं लगेंगे आपको पता चलने में कि हमारी क्रिप्टो करेंसी दूसरी क्रिप्टो करेंसी से कितना ऊपर जाएगी, ठीक है। और इसने ऑप्शन दिया अपने इनकम को करोड़ों गुना बढ़ाने का। अगर हम नहीं बढ़ा पाए एक गुना भी तो इसमें सिस्टम की तो कोई गलती नहीं ना, गलती तो अपनी है। तो कमी सिस्टम में ढूंढने की जगह अगर हम अपने में ढूंढ ले तो हम भी वो सब कुछ पालेंगे जो हमको पाना चाहिए। देखिए मैं मान के चलिए 1 महीना 29 दिन का बच्चा होंगे इस सिस्टम में, 1 महीना 29 दिन का। तो इस सिस्टम ने मुझे इतना ज्ञान दिया, इतना ज्ञान दिया, इतना ज्ञान दिया। क्योंकि देखो पता है क्या होता है, जिस तरह से एक मीटर होता है ना, मीटर, मीटर के साथ से सारा कमरा कनेक्ट होता है, ठीक है। और जैसे ही अगर आप अपना बल्ब वहां पे लगाते हो, बटन दबाते हो, तो ऑटोमेटिकली बल्ब में रोशनी आ जाती है और सारे कमरे में भी रोशनी आ जाती है। सेम इसी तरह से आप लोग अगर जब सिस्टम के साथ जुड़ जाते हो और अपने ज्ञान का वो बटन है ना वो दबा लेते हो, तो अपने आप पावर में आ जाओगे और आप लोगों को ये पावर देने के योग्य हो जाओगे। लेकिन अगर हमने बल्ब भी नहीं जलाया, अगर हमने अपने साथ वो पावर कनेक्ट ही नहीं करी, और अगर हम रोशनी दे ही नहीं पाए, तो हम अंधेरा अंधेरा तो चिल्लाएंगे ना। चिल्लाना जायज है ना। अरे अंधेरा मत देखो, देखो कि अभी तक हम कनेक्ट क्यों नहीं हुए हैं, हमारा उस प्लग के साथ अभी तक हमारा पावर के साथ कनेक्ट क्यों नहीं हुआ है। सबसे पहले अपने आप को पावर यानी कि सिस्टम के साथ कनेक्ट कीजिए। जैसे ही हम ये काम कर लेंगे तो हम भी इस लायक हो जाएंगे कि हम सिस्टम को समझने लग जाएंगे। कल की ही बात है, कोई मुझे बोल रहे थे कि हम लोगों ने ना अपने पल्ले से, अपनी जेब से 1109 रुपए खर्च करके लोगों को ज्वाइन करवाया। हालांकि वो मेरे से बहुत बड़े कई लीडर होते हैं, सभी मेरे से बड़े हैं। तो हमने अपनी जेब से 1109 रुपए खर्चे और वो खर्च करके हमने दूसरे लोगों को इस सिस्टम में ले आया। लेकिन अब वो दूसरे लोग ना तो इसमें ऐड देखने वाले हैं और ना हमारे सिस्टम को समझने वाले हैं। वो तो भाई देखो एक बात बताओ, जैसा बीज बोओगे फसल तो वैसे ही काटोगे ना। पहली बात तो आपने उनको 1109 रुपए लगा दी, ये सोच के लगा दिए कि हमने उनके 1109 रुपए लगाए हैं, वो ऐड देखेगा और हमको 8,000 रुपए आएंगे। पहला तो हमने लालच किया, ठीक है ना, लालच कर दिया। लालच बुरी भला होती है। अब आपने लालच किया, क्या उस लालच को आपने दूसरे को दिया? लालच हमने तो ले लिया कि हम उसके 1109 रुपए लगाएंगे, हमने लालच किया तभी हमको दुख हो रहा है। अगर हम लालच ना करते तो हमको दुख नहीं होना चाहिए था, चल उसके काम आ गए ये सोचना चाहिए, ठीक है। अगर हमने लालच किया था तो वो लालच उसमें भी डालते, जो हमने नॉलेज ली उस नॉलेज को उसमें डालते। वो एक रेडी वाला है, कोई चाय बेचने वाला है, वो कोई आम पर्सन है। अब देखो उसको अपने पेट की भूख भरने से वो नहीं है। या तो एक ही बात पॉसिबल हो सकती है, उसको हम सिस्टम से जोड़ें, सिस्टम से वो जुड़ने नहीं वाला। क्यों नहीं जुड़ने वाला सिस्टम से? उसको इस सिस्टम के ऊपर विश्वास ही नहीं है। विश्वास क्यों नहीं है कि ना आपकी जेब में पैसा आया ना मेरी जेब में पैसा आया। कई लोग इस टाइम मंच पे सुन रहे हैं ना, वो क्या समझ रहे हैं कि हम सबकी जेब में पैसा आ गया और हम सबको पैसे दे करके हम लोग यहाँ पे आके बोल रहे हैं। कई लोग ऐसा समझ रहे हैं, मुझे समझ में आ रही है ये बात क्योंकि मुझे बोला जा रहा है ऐसे। भाई देखो जिस तरह से आज आपके पास पैसा नहीं आया ना, उस तरह से किसी और के पास भी पैसा नहीं आया है ऐड देख करके। लेकिन ये लोग ये बात समझ गए हैं कि जिस तरह से आप बैंक के अंदर पैसा डाल रहे हो और वो सेव होता रहता है, उसी तरह से हम लोग जो सिस्टम में जुड़े हुए हैं, ऐड अगर हम देख रहे हैं तो हमारा पैसा जमा हो रहा है। बेशक से आज फ्री ऐड है, उसी तारीख से जिस तारीख से हम ऐड हुए हैं और जिस तारीख को हमारा ईयर खत्म हो जाएगा हमको पैसा मिलेगा, ठीक है जी, पैसा मिलेगा।
لیکن کئی لوگ ہیں جو زیادہ سال سے بھی اس سسٹم میں ہیں، وہ اس ٹائم ایڈ تو نہیں تھی نا، ایڈ تو نہیں تھی، تو وہ لوگوں کو زیادہ ٹائم ہو گیا ہے، اب وشواس ڈول رہا ہے۔ تو وشواس کیوں ڈولتے ہو؟ دیکھو کیسا ڈوبتے کو تنکے کا سہارا کافی ہوتا ہے، اور وشواس پہ سنسار چلتا ہے۔ تو سسٹم پہ آپ نے جب پہلے دن جتنا وشواس کیا تھا نا، اگر آج بھی آپ اتنا ہی وشواس لے کے چلو نا، تو جو لوگ ایڈ نہیں دیکھ رہے ہیں نا، آپ کے وشواس کو دیکھ کے ایڈ دیکھیں گے۔ آپ ان کو بولو نا میں نے اتنی کرپٹو کما لیے، کرپٹو کی پاور بتاؤ، آپ ان کے گھر جاؤ، ان کو ایک مسکراہٹ ہلکی سی اپنی فیس کی دکھا کے آؤ، وہ نہیں ایڈ دیکھ رہے، کوئی بات نہیں، ان کا حال چال پوچھو، ان سے ملنے جاؤ، ان سے ریلیشن بنا کے رکھو۔ آج ایڈ نہیں دیکھ رہے نا، ایک بار آپ کے پیسے آنے دو، پھر میں پوچھتی ہوں ایڈ کیسے نہیں دیکھتے ہیں وہ؟ سب کام دھندا چھوڑ دیں گے، سب پہلے ایڈ دیکھیں گے وہ۔ آپ ان سے ریلیشن بناؤ، ریلیشن بنانا پڑے گا، یہ نہیں کہ بھائی تو ایڈ نہیں دیکھتا، تو بہت نقید انسان ہے، دیکھ لیو، تیرے گھر تو پیسہ آنے والا ہی نہیں، میری تو 1100 روپے دے دے۔ یہ بات بالکل نہیں بولنی ہے۔ نیکی کر دریا میں ڈال، نیکی کر دریا میں ڈال۔ اگر انہوں نے نہیں دیکھا، ان کو آپ بولو کوئی بات نہیں بھائی میرے، کوئی بات نہیں، کھانا بھی ضروری ہے، لیکن اس سسٹم کو اگر آپ تھوڑا بہت ایڈ دیکھتے ہو تو آپ کو پیسہ آئے گا، آج نہیں آئے گا کل آئے گا۔ وہ آپ کی کئی بار پیار سے بات نہیں سنے گا، جس طرح سے ماں کئی بار ڈانٹ کے بھی بات کرتی ہے، اس کو بولو بھائی دیکھ، آج تو اپنے اس 4 یا 5 یا 10 ہزار کے بزنس کو تو سارا دن دے دیتا ہے، میں بتا رہا ہوں کہ آپ یہاں سے موٹا پیسہ کما سکتے ہو، 8 ہزار بھی کما سکتے ہو، 10 ہزار بھی کما سکتے ہو، کیونکہ پہلے فری والوں کو بھی 3 پیکج تھے، کئی لوگ فری سے بھی آئے ہوں گے، پہلے پے والوں کو بھی 3 پیکج فری میں تھے، وہ لوگ سسٹم میں آئے ہوں گے، آج ایڈ بھی نہیں دیکھ رہے ہوں گے۔ ان کو اس کی ویلیو کریٹ کراؤ کہ آپ 1 گھنٹہ کام کر کے اتنے گنا پیسہ کما سکتے ہو، ٹھیک ہے؟ ان کو جب ہم ویلیو کریٹ کروا دیں گے نا، اگر ہم ہی جائیں گے مرے مرے منہ سے بھائی ایڈ دیکھ لے میرے پاس تب پیسہ آئے گا، تو وہ کبھی بھی پیسہ نہ ایڈ دیکھے گا، بلکہ آپ سے لڑائی کرے گا، وہ 100% لڑے گا وہ۔ ہاں، اس سے جاؤ، اسے رام رام کرو، اسے گھر والوں سے بات چیت کرو، ان کا اچھا برا پوچھو، ان کو آپ جاتے جاتے ایک پوائنٹ دے آؤ کہ میں تو بہت خوش ہوں، میرے تو پیسے بہت جڑ گئے۔ اس کے اندر نا ایک جگیاسا پیدا کرو، جیسے ہی اس کے اندر وہ جگیاسا جاگتی چلی جائے گی، وہ آپ کے سسٹم سے ایٹومیٹکلی ٹچ ہوگا، اور وہ آپ کی قدر کرے گا، وہ آپ کو بھگوان سے بھی اونچا سمجھے گا، اسی لیے سمجھے گا کہ سب کچھ پیسہ نہیں ہے، لیکن سب کچھ کے لیے پیسہ بہت کچھ ہے۔ جب ایک انسان بیمار ہوتا ہے تو تب پیسہ ہی بولتا ہے انسان کو، آپ یا میں نہیں بچا سکتے، یا دعا بچائے گی یا پیسہ بچائے گا۔ دوسرا، جب ایک انسان کا پیر ٹوٹ گیا ہوتا ہے اور اس کو لاچار سڑک پہ پڑا ہوا ہوتا ہے، اور اس ٹائم جب اس کو کوئی ساتھ نہیں دیتا، اس ٹائم اگر اس کا ساتھ کوئی دیتا ہے تو وہ پیسہ دیتا ہے۔ ڈاکٹر بھی پیشنٹ کو نہیں لیتا بنا پیسے کے ہاسپٹل میں، ڈاکٹر بھی بولتا ہے پہلے پیسے رکھو پھر آپریشن کروں گا۔ تو اس لیے پیسے کی ویلیو اس کو کریٹ کیجئے۔ لڑکی کی شادی نہیں ہوتی ہے، گھر میں بیٹھی رہ جاتی ہے اگر آپ کے پاس پیسہ نہیں ہے۔ اگر آپ کے پاس پیسہ نہیں ہے نا تو سماج آپ کی رسپیکٹ نہیں کرتا۔ اگر آپ کے پاس پیسہ نہیں ہے نا تو بچے کی آپ کی اسکول میں فیس نہیں جاتی ہے ٹائم پہ، اور بچے کی جب ٹائم پہ اسکول میں فیس نہیں جاتی ہے نا تو میڈم کھڑی کر کے بچے کی بےعزتی کرتی ہے، اس کو اسکول سے گھر بھیج دیتی ہے، اور بچہ ٹینشن لے لیتا ہے، اور ٹینشن میں آنے کے بعد بچے کو دوائیاں کھانی پڑتی ہیں۔ پیسہ بہت بری چیز ہے، رشتہ داروں میں عزت نہیں ہوتی ہے، لوگ منہ موڑ لیتے ہیں، سگے رشتہ دار بھی منہ موڑ لیتے ہیں۔ ان کو پیسے کی ویلیو کریٹ کروائیے، کیونکہ یہ کام کر رہے ہیں نا تو پیسے کے لیے کر رہے ہیں، اور ہمارا سسٹم اتنا پیسہ دے رہا ہے، اتنا پیسہ دے رہا ہے، اتنا پیسہ دے رہا ہے کہ 7 پشتے بھی ہوں گی نا تو وہ بھی بیٹھ کے کھائیں گی۔ آج ہم ایک ایسا کام کرنے والے ہیں، کتنی بڑی ہے ہماری انڈیا کی آبادی، ابھی تو ہم چھوٹے سے چھوٹی سی ایک آبادی کا چھوٹا سا حصہ بھی سسٹم میں آئے نہیں ہے۔ دیکھو ہم کو بھگوان نے کتنے بڑے کام کے لیے چنا ہے، ہم ان لوگوں کے لیے کام کر سکتے ہیں جن کے گھر میں 2 ٹائم کا کھانا نہیں ہے۔ تو یہ بات سوچو، جس کو نیڈ آپ کریٹ کر دو گے نا ایک بار اس کے اندر، تو آپ کو چلانا نہیں پڑے گا، وہ فون کر کے پوچھے گا آپ سے کہ اب کیا کرنا ہے۔